बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान और आप मेरा प्रोग्राम देखते हैं जुर्म की पकड़। इस टाइम हम 3B2 में मौजूद हैं और इस टाइम हमारे साथ शेख अकराम साहब जो सियासी और समाजी कारकुन भी हैं और इस इलाके में करता धरता कह लें। आप माशाल्लाह जितने काम कर रहे हैं, फरहान महमूद साहब, शेख अकराम साहब, ये मिलकर एक मिसाल है इलाके के अंदर कि इस इलाके को देखने वाला भी कोई होना चाहिए। और यहाँ पर कुछ इनको तहफ़्फ़ुज़ात हैं और भैंसों के हवाले से भी AC साहब और DC साहब अगर मेरा प्रोग्राम देख रहे हैं तो फौरी तौर पर मैं चाहूँगा कि एक्शन लिया जाए और इस इलाके के अंदर चाहे कोई भी रहायशी इलाका आपके जो हाई कोर्ट के ऑर्डर्स हैं उसके मुताबिक जो है भैंसों का किसी भी जो रहायशी इलाके हैं इसमें होना गैर कानूनी है। तो इसके हवाले से भी आपको बात पहुंचाएंगे और इसके पार्क PHA के हवाले से भी जो है हम बात करेंगे। जो यहाँ के पार्कों की हालत है बड़ी खस्ता और बड़ी नाजुक हाल है और जो हमारे टैक्स PHA को जाते हैं वो कहाँ जा रहे हैं और कोई पूछने वाला नहीं है। और यहाँ पर जितने भी तफरी जो मुकामात के हवाले से देखा जाए या आप देखा जाए कि शादी के टेंट लगाए जाते हैं बाकायदा, इसमें भी करप्शन का एक अंसर पाया जाता है, वो भी हमारे प्रोग्राम में आप देखेंगे। और कुछ सवालात डिप्टी डायरेक्टर यहाँ के तनवीर साहब हैं उनसे भी हम मालूमात करने की कोशिश करेंगे, हालांकि वो डर के मारे फ़ोन तक नहीं अटेंड करते। हमारे साथ शेख अकराम साहब मौजूद हैं, उनसे हम पूछेंगे जी आपको क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं यहाँ के जो भैंसों के हवाले से और PHA जो पार्कों के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम शेख मोहम्मद इकराम है। सूरत हाल ये है कि हमें पहले तो यहाँ पे बहुत बड़ा मसला था पानी का, तो वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह कुछ सियासी जो हमारे दोस्त हैं उन्होंने काफ़ी स्ट्रगल करके तो यहाँ पे ट्यूबवेल लगवाया है। अब वो ट्यूबवेल तो लग चुका है लेकिन पार्क के साइड में जहाँ पे ट्यूबवेल लगा है उसके पास जंगला जो है ना अभी तक वो रिपेयरेबल है, तो वो यहाँ पे उसकी वजह से हमारे काफ़ी मुश्किलात का शिकार हैं। यहाँ पे लोग अंदर पार्क के अंदर, ये B2 का सबसे बड़ा पार्क है और यहाँ पर इस पार्क में देखभाल का कोई तरीक़ाकार नहीं है, ना ही कोई माली आता है और ना ही कोई तवज्जो देता है। हम अपने तौर पर यहाँ पे अभी दिखाते हैं हमने कितने खूबसूरत यहाँ पे पौधे लगाए हुए हैं, लेकिन आए दिन वो जंगला टूटने की वजह से वो जो ग्रिल है वो टूटी हुई है, उसकी वजह से यहाँ पर भैंसें जो है ना बेशुमार वो रोज़ाना आ जाती हैं और हमारे पौधे तबाह करके चली जाती हैं। फिर पिछले दिनों यहाँ पे लेवलिंग कराई थी ज़मीन की पार्क के अंदर, लेकिन वो कीचड़ बन गया और वो वहाँ पे भैंसें आना शुरू हो गई, जिसकी वजह से सारा निज़ाम बेड़ा गर्क हो गया। तो आपसे दरख्वास्त है असिस्टेंट कमिश्नर जो मॉडल टाउन है उनसे खसूसी तौर पर और डिप्टी कमिश्नर लाहौर, क्योंकि मेरा अपना तलक भी डिप्टी कमिश्नर लाहौर ऑफिस से है, तो अल्हम्दुलिल्लाह तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि ये भैंसों का दाखिला तो वैसे ममनू होना चाहिए इस इलाके में, तो हमारे पौधे इतने कीमती होते हैं। दूसरी बात मैं ये करूँगा कि PHA के एहलकार जो है ना वो अपने मतलब के लिए यहाँ पर आ जाते हैं, जब कोई दरख्त गिर जाता है तो फौरन उठा कर ले जाते हैं, और अगर हम कोई दरख्त को इधर उधर करते हैं तो या साइड पे करते हैं उसको तो हमारे खिलाफ पर्चे हो जाते हैं। तो ये बया इसका बड़ा अजीब व गरीब वाक़यात हैं, तो लिहाजा इसकी देखभाल के लिए बहुत ज़रूरी है डिप्टी कमिश्नर लाहौर और जनाब असिस्टेंट कमिश्नर मॉडल टाउन, क्योंकि मॉडल टाउन में मैं 9 साल रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, एज ए असिस्टेंट मैंने काम किया है। तो बात ये है कि यहाँ पर देखभाल के लिए कोई निज़ाम नहीं है। इस पार्क में अर्निंग का ज़रिया इनका बहुत ज़्यादा है, अगर कहीं शायद की कोई छत्ता लग जाता है तो फ़ौरन आकर रात के अंधेरे में वो उतार के ले जाते हैं, और दरख्त कोई गिर जाता है उसको रात के अंधेरे में ले जाते हैं। और यहाँ पे जो शादी वगैरह के टेंट लगा शादी के तकरीबात की तो इंकशाफ और ज़राए के मुताबिक हमारे ये है कि यहाँ पर उनसे पैसे लेकर टेंट लगवाए जाते हैं, तो उसके बाद मैं उसी तरफ आ रहा था कि ये इन्होंने एक ज़रिया बनाया हुआ है इस पार्क को, तो यहाँ पे जब भी कोई शादी ब्याह होता है या कोई फंक्शन होता है तो फ़ौरन आ जाते हैं और एहलकार अपना मुट्ठी गर्म करके उनको फंक्शन करने देते हैं। हालांकि जब से ये पाबंदी लगी है DHE की तरफ से, हम खुद इसमें प्रोग्राम करवाते थे
لیکن فری آف کاسٹ کرواتے تھے. لیکن اب کیونکہ انہوں نے فیس رکھ دی ہے تو اب جو وہ لوگ کرتے ہیں یہاں پہ پروگرام, جو شادی حال بیچارے کا اخراجات نہیں برداشت کر سکتے, وہاں یہاں علاقے میں آ کر تو وہ اس طرح کرتے ہیں. تو علاقے یہاں پر پارک میں جب وہ فنکشن کرتے ہیں تو کوئی نہ کوئی اہلکار ان کے آ جاتے ہیں اور وہ ان کو ڈرا دھمکا کے سے مٹھی گرم کرنی پڑتی ہے ان کی. تو یہ صورتحال ہے یہاں پہ. ان کا کوئی سدباب ہونا چاہیے, بہت زیادہ سدباب ہونا چاہیے, کیونکہ یہاں کے عوام جو ہے نا ان مالیوں سے اور یہ پی ایچ او سے بہت اس وقت نالا ہیں اور نہایت ہی غم و غصہ ان کے اندر ہے. تو دوسری بات یہ ہے کہ اس کو پارک کی کوٹنگ کوئی نہیں ہے, گراسنگ اتنی بڑی ہوئی ہے. آج کل آپ کو پتہ ہی ہے موسم کیسا ہے, تو بارشیں ہو رہی ہیں, لیکن ڈینگی کا اب تو مسئلہ حل ہو گیا آج الحمدللہ, انہوں نے کروا دیا ہے. باقی دیگر یہ ہے کہ اس میں بہت ضروری ہے, مچھروں کا سپرے بہت ضروری ہے, یہ پارک کی دیکھ بھال کے لیے مالیوں کا ہونا بہت ضروری ہے, درختوں کی کٹائی بہت ضروری ہے, اور یہ گراسنگ اپنا پارک کی کروانی بہت ضروری ہے. تو آپ سے التماس ہے تو اس طرف کو توجہ فرمائیں. ہم بھی آپ کو ٹیکس پیئر ہیں ہم یہاں پر, اور یہاں پر کافی عرصہ سے پچھلے 30-35 سال سے ہم رہائش پذیر ہیں. اس علاقے کا خوبصورت ترین یہ پارک ہے, لیکن اس کی دیکھ بھال نہ ہونے کے برابر ہے. آپ سے التماس ہے اس طرف توجہ دیجیے. بہت بہت شکریہ. یہ تھے شیخ اکرام صاحب, جن کا کہنا تھا کہ اس علاقے کے اندر کام کی ضرورت ہے. کام کی ضرورت ہر ایک علاقوں میں ہے. اس ٹائم آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری سیاسی اور معاشی حالات پاکستان کے کہ ہر طرف فنڈز اور قلت ہے, فنڈز کی بھی قلت ہے, لیکن کچھ محکمے ایسے ہیں کہ جس کے اندر کالی بھیڑیں ہونے کی وجہ سے جو فنڈز تھوڑے بہت موجود ہیں بھی وہ بھی کھائے جاتے ہیں. جیسے کہ پی ایچ اے کا ذکر کیا شیخ اکرام صاحب نے کہ پی ایچ اے محکمہ ایک ایسا محکمہ ہے, ایک ایسا ناسور بن چکا ہے کہ اس کے اندر جو ڈپٹی ڈائریکٹر جن کی نشاندہی ہم نے بھی کی اور یہاں کے سپروائزر شفیق صاحب کی بھی نشاندہی کی, اور یہاں پر جو لسٹ ہیں وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں میری اسکرین کے اوپر. 42 لوگ ایسے ہیں جو کہ چھٹی پر ہوتے ہیں اور اپنے چھٹی ہونے پر 500 روپیہ 1000 روپیہ وہ ڈپٹی ڈائریکٹر وغیرہ کو جمع کرواتے ہیں. یہ انکشاف بھی شیخ اکرام صاحب نے بھی کیا اور باقاعدہ ذرائع سے بھی ہمیں معلوم ہوا. لسٹ بھی ہم آپ کے سامنے اسکرین پر دکھلا رہے ہیں. لیکن یہاں پر ڈپٹی ڈائریکٹر شاید ایک ہوا بنا ہوا ہے جو کہ اس کو شاید کوئی کچھ کر نہیں سکتا. اس کی ایک پہنچ ہے جو کہ جو ہے ڈی جی صاحب تک اور چیئرمین صاحب تک بھی ہم نے بات کو پہنچایا, لیکن اب تک ان کا کوئی سدباب نہیں ہوا. یہاں پر شیخ اکرام صاحب کے بقول کہنے کے مطابق لوگ آتے ہیں پی ایچ اے محکمے کے, اور جو بھی یہاں پہ شادی بیاہ کی تقریبات ہوتی ہے وہ مٹھی گرم کر کے 5-6 ہزار لے جاتے ہیں, جس میں نہ وہ پیسہ گورنمنٹ کو جاتا ہے اور نہ ہی وہ پیسہ کسی عوام کے کام آتا ہے, بلکہ ایک عام ڈپٹی ڈائریکٹر کے جیب میں جاتا ہے یا سپروائزر کی جیب میں جاتا ہے. تمام چیزیں ہمارا کام ہے نشاندہی کرنا. ہم نے نشاندہی کی, اے سی صاحب ڈی سی صاحب کو بھی نشاندہی کی کہ یہ ایک علاقہ رہائشی علاقہ ہے جہاں پر ہائی کورٹ کے آرڈر کے مطابق کسی بھی قسم کی بھینسیں, گائیں یا جانور عام کھلے عام نہیں پھر سکتے یا بیڑا نہیں بنایا جا سکتا, کیونکہ یہاں پر کچھ گاڑیاں دیکھی جا سکتی ہیں. میرے ویڈیوز چل رہی ہے وہ آپ دیکھیں کہ گاڑیوں کے پاس بھی جو ہے یہ بھینسیں اور گائیں بھینسیں جو ہے جمع ہیں, جس سے گاڑیوں کا جو نقصان ہے وہ ہوتا ہے اور لوگ بہت تنگ ہیں. ہم ڈی سی او صاحب اور اے سی صاحب کو بھی جو ہے ریکویسٹ کریں گے کہ ہمارے پروگرام کے توسل سے جو آپ تک نشاندہی کی جا رہی ہے اس کو فوری طور پر ایکشن لیں اور علاقے کو ان مشکلات سے جو ہے دور کریں. اور ہم اس امید کے ساتھ اگلے پروگرام تک سٹارٹ لیں گے, جاری کریں گے. اگلا پروگرام بھی ہم دکھلائیں گے اس امید کے ساتھ کہ ہمارے اس پروگرام کو دیکھتے ہی ایکشن لیا جائے گا. بھینسوں کے متعلق, پی ایچ اے کے متعلق یہ ہم سب آپ کو دکھا چکے ہیں. ہمارا کام نشاندہی کرنا ہے, وہ ہم نے اپنا بخوبی کر دی. آپ کا کام ہے اس پر فوری کارروائی کرنا. محکمہ کارروائی کتنی دیر میں کرتا ہے انشاءاللہ عوام کو ہم نے دکھلانا ہے. مجھے سید حیدر رضا زیدی کو اور میرا کیمرہ مین فرحان بھائی کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.